प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक मौलाना साहब और एक जिन्नात के बच्चे का सच्चा वाकया सुनाएंगे कि जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे बस एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा की बात है, एक मौलवी साहब एक मस्जिद के करीब नीम के पेड़ के नीचे बैठे हुए थे और बच्चे बुलंद आवाज में अपना सबक दोहरा रहे थे। जैसे ही कोई बच्चा गलती करता, मौलाना साहब उसे फौरन टोक देते, उसकी गलती को सही करा देते। बच्चे अपनी अपनी अलग अलग आवाजों में सबक पढ़ रहे थे। तभी मौलाना साहब को एक संजीदा सी आवाज सुनाई दी। मौलाना साहब एकदम से हड़बड़ा गए। आवाज आई, मियाँ जी अस्सलामु अलैकुम। मौलाना साहब जिन भी बच्चों को पढ़ाते थे उन सब की आवाज वो अच्छी तरह से पहचानते थे, लेकिन ये आवाज बिल्कुल अलग थी। तभी तो मौलाना साहब हड़बड़ा गए थे। मौलवी साहब ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। उनके सामने तकरीबन 7 या 8 साल का एक लड़का सर झुकाए खड़ा हुआ था और अंदर आने की इजाजत तलब कर रहा था। मौलवी साहब ने कहा, आओ मियाँ आ जाओ। अकेले आए हो क्या? कोई अम्मी अब्बा साथ आए हैं तुम्हारे? इतना सुनते ही वो बच्चा तमाम बच्चों को फलांगता हुआ मौलवी साहब के करीब आकर हाथ बांध कर खड़ा हो गया। उसकी नजरें झुकी हुई थी। उसने मौलवी साहब के सवालात का कोई भी जवाब न दिया। शायद वो मौलवी साहब के अगले सवालों का मुंतजिर था। मौलवी साहब ने फिर से कहा, क्यों मियाँ, कौन हो तुम, कहाँ से आए हो, क्या कुछ पढ़ना चाहते हो? बच्चे ने जवाब दिया, जी हाँ मौलवी साहब, आप मुझे अपनी शागिर्दगी में ले लीजिए। मौलवी साहब उसकी मासूम सीरत में खो चुके थे, लेकिन उस बच्चे की आवाज बाकी बच्चों से अलग थी। वो उसे घूरते हुए बोले कि क्या तुम्हारा ताल्लुक इसी गांव से है? यहाँ तो लोग हिंदी भी ठीक से नहीं बोलते और तुम फर्राटे से उर्दू बोल रहे हो। लड़का जरा सा भी न घबराया और बोला, दरअसल मौलवी साहब, मैं ये जो जंगल है उसके पीछे जो गांव पड़ता है उस गांव से आया हूँ जहां पर नदी बहती है। आपको तो मालूम ही होगा कि पिछली बार बहुत तेज बारिश होने की वजह से वहां पर सैलाब आ गया था, जिसने बहुत सारे दरख्त भी उखाड़ दिए थे और घर भी बह गए थे। हमारा घर भी इसी में डूबकर बह गया। इसी वजह से मैं अपने माँ बाप से बिछड़ गया। अब मैं चाहता हूं कि आपके पास रहूं, आपके पास रहकर इल्म हासिल करूं, क्योंकि मैंने देखा है कि कितने सारे बच्चे आपसे फैज़याब होते हैं। इसलिए मैं आपके साथ रहना चाहता हूं। इसी नीम के पेड़ की बड़ी घनी छांव में मैं इसी पेड़ के नीचे रहा करूंगा। मौलवी साहब ने जब उसकी बात सुनी तो हैरत से बोले कि ए लड़के, तुम्हारी उम्र क्या है? कद काटी से तो तुम 7 या 8 साल के लगते हो, मगर बातचीत बड़ों जैसी करते हो। बच्चे ने कहा, मैं 13 साल का हूँ, बीमारी की वजह से मेरा कद छोटा रह गया है। उसकी ये बात सुनकर तमाम बच्चे खिलखिलाकर हंस पड़े। मौलवी साहब ने वहीं बैठे बैठे 1-2 बच्चों को छड़ी टिका दी और फिर लड़के से कहने लगे, अच्छा बेटा, तुम आज से अपने आप को हमारी शागिर्दगी में समझो। मौलवी साहब ने कहा, अच्छा बताओ तुम्हारा नाम क्या है? बच्चे ने जवाब दिया, मेरा नाम मुजीबुर रहमान वल्द अब्दुर रहमान है। उसकी उर्दू पर देहाती बच्चे फिर से ही करने लगे तो मौलवी साहब साथ में हंस पड़े। उन्होंने सभी बच्चों को छुट्टी दे दी और कहा कि अगर कहीं से अच्छा सा सालन मिल जाए तो उसे लाकर कटोरे में डाल लेना और मेरे वास्ते ले आना। दाल साग हमें हजम ही नहीं होता। नया बच्चा ये सभी बातें सुन रहा था। वो बोला, मौलवी साहब, आज मैं आपके लिए खाना लेकर आऊँगा। मेरी बहन इससे अगले गांव में रहती है और बड़ा लजीज खाना बनाती है।
یہ بات سنتے ہی ملا جی کے منہ میں پانی آ گیا، پھر بھی دکھاوا کرتے ہوئے بولے، تم کہاں اتنی رات کو اگلے گاؤں میں جاؤ گے؟ آج ویسے بھی چودھری جی کے یہاں سے اچھا کھانا آئے گا، جمعرات ہے نا، اسی لیے۔ اس کے بعد اس بچے کو ایک بڑے سے حجرے میں جہاں باقی بچے رہا کرتے تھے وہاں پہنچا دیا اور وہ سب کے ساتھ کھجور کی چٹائی پر سو گیا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آ رہی ہو تو آپ ابھی جلدی سے اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیجئے گا۔ اس طرح سے وہ لڑکا جس کا نام مجیب الرحمان ولد عبد الرحمان تھا، مولانا صاحب کا شاگرد بن چکا تھا۔ اس کا حافظہ اتنا اچھا تھا کہ اس نے ایک ہی ہفتے میں پہلا قاعدہ مکمل کر لیا اور صرف 3 مہینے میں ہی قرآن پاک مکمل کر لیا اور اب اسے حفظ بھی کرنے لگا۔ مولوی صاحب تو بس حیران تھے کہ آج تک ہزاروں شاگردوں کو پڑھا چکے ہیں لیکن ایسا حافظہ، ایسی روانی دیکھنے سننے کو نہیں ملی۔ جب بھی اس کا سبق سنتے تو کچھ ہڑبڑا جاتے کہ یہ لڑکا انسان ہی ہے یا پھر کوئی اور مخلوق۔ مولوی صاحب ایسا سوچتے ضرور تھے مگر اپنا یہ خیال کبھی ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اتنا اچھا بچہ ہے، کہیں ناراض ہو کر بھاگ نہ جائے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ بچہ حافظ قرآن بن چکا تھا مگر مولوی صاحب کو اس سے بہت پیار ہو گیا تھا، اس لیے اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ مولوی صاحب نے عمر بھر شادی نہیں کی تھی۔ ایک رات مولوی صاحب کسی کا نکاح پڑھا کر لوٹے تو زیادہ تیل مسالے والا کھانا کھانے کی وجہ سے ان کے پیٹ میں تکلیف محسوس ہوئی۔ مولوی صاحب کو جب بھی بدہضمی ہوتی تھی تو وہ ہینگ کا استعمال کیا کرتے تھے اور اس سے ٹھیک بھی ہو جایا کرتے تھے، لیکن اتفاقاً آج وہ ہینگ بھی ختم ہو چکی تھی۔ سارے بچے سو چکے تھے مگر مجیب الرحمان جاگ رہا تھا اور عبادت الہی میں مشغول تھا۔ مولوی صاحب پیٹ کے درد سے کہہ رہے تھے کہ کوئی مجھے ذرا سی ہینگ لا کر دے دے۔ بچے نے جیسے ہی آپ کی آواز سنی اور من ہی من سوچا اگر آج مولوی صاحب کی مدد نہیں کی تو شاید اللہ پاک میری عبادت کبھی قبول نہیں کرے گا۔ سارے شاگرد سو چکے تھے، اتنی رات میں اپنی نیند کون خراب کرے، مگر مجیب الرحمان جانماز لپیٹ کر تاک میں رکھ کر مولانا صاحب کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ مولانا صاحب، میں آپ کو ہینگ لا کر دوں گا، مجھے معلوم ہے کہ ہینگ کہاں پر ملتی ہے۔ مولوی صاحب نے کہا، تم کہاں سے لاؤ گے؟ اتنے جرا سے تو ہو، تمہیں اندھیرے سے ڈر نہیں لگتا؟ رات ہو چکی ہے، سردی بھی بہت زیادہ ہے۔ مجیب الرحمان نے کہا، میں تو اپنے سارے کام اسی وقت کر لیتا ہوں، مجھے اندھیرے سے کوئی بھی ڈر نہیں لگتا۔ یہ سن کر مولوی صاحب پر حیرت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے کیونکہ رات کا دوسرا پہر تھا۔ یہ ننھا سا لڑکا باہر جانے کو تیار تھا۔ مولوی صاحب نے کہا، اچھا جا ہی رہے ہو تو تھوڑی زیادہ لے آنا، ویسے بھی گھر پر ہینگ ختم ہو گئی ہے۔ اتنا سنتے ہی وہ فوراً نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی ایسا محسوس ہوا جیسے بہت تیز ہوا چلی ہو، بارش ہو رہی ہو۔ مولوی صاحب کا دل گھبرا گیا کیونکہ کمرے میں موجود مٹی کے تیل کا دیا بھی فڑفڑا کر بجھ چکا تھا۔ من ہی من سوچنے لگے، بن ماں باپ کے بچے کو آدھی رات میں باہر بھیج دیا، اگر اسے کچھ ہو گیا تو اس کے بعد آگے کچھ بھی نہ سوچ سکے کیونکہ اچانک سے دروازہ کھلا اور مجیب الرحمان واپس آ چکا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ باہر تیز ہوا کا نام و نشان تک نہ رہا، ہر چیز اپنی جگہ پر تھی۔ مولوی صاحب کے پیٹ کا درد بھی اسی وقت رفو چکر ہو گیا جب انہوں نے دیکھا کہ مجیب الرحمان کے کپڑے تو بالکل سوکھے ہیں، حالانکہ پاس میں اس کے کوئی چھاتا بھی نہیں تھا اور نہ ہی کوئی برساتی اوڑی تھی۔ منٹوں میں ہی وہ لوٹ آیا تھا۔ سب سے بڑی بات، اس کے ہاتھ میں کوئی بھی ہینگ نہیں تھی۔ مولوی صاحب نے حیرت چھپاتے ہوئے پوچھا، بیٹا لے آئے ہینگ؟ اس نے کہا، جی میاں جی لے آیا ہوں۔ مولوی صاحب نے کہا، پھر دیتے کیوں نہیں؟ بچے نے کہا، وہ میں نے باہر چوک میں رکھ دی ہے، میرے ساتھ چلو،
जितनी चाहिए ले लो। मौलवी साहब को तो गुस्सा आ गया, अब मैं बाहर जाऊं खुद हींग उठा कर लाऊं। जब दुकानदार से तुम यहाँ तक ले आए हो तो मेरे हाथों में पकड़ाने में भला क्या परेशानी है। बच्चे ने कहा, अरे आप आइए तो मौलवी साहब। वो उनका बाजू पकड़कर बाहर चौक में ले गया। मौलवी साहब की तो आंखें फटी रह गई। चौक हींग की बोरियों से भरा पड़ा था। शायद मनों की हिसाब से हींग लाकर उस्ताद की खिदमत में हाजिर कर दी थी उसने। उन्होंने एक नजर हींग के अंबार को देखा और फिर मुजीबुर रहमान के चेहरे की जानिब देखा। उसका सर हस्बे मामूल उस्ताद की जानिब झुका हुआ था। मौलाना साहब ने कहा, इधर आओ, मेरे करीब आओ, जरा मेरी तरफ आंख उठाकर देखो। उन्हें पहली दफा उस पर गुस्सा आ रहा था। पेट का दर्द तो न जाने कब रफू चक्कर हो चुका था। उन्होंने उसे कंधे से पकड़कर झिंझोड़ डाला और उसकी आंखों में आंखें डालते हुए बोले कि सच सच बता दो, तुम कौन हो? क्या तुम्हारा ताल्लुक जिन्नात में से है? बच्चे ने कहा, जी मियाँ जी, आपका ख्याल दुरुस्त है, मैं वाकई में एक जिन ज्यादा हूँ। उसका सर उस्ताद के कदमों में था। आगे की कहानी हम अगले पार्ट में जानेंगे। तो अगर आप इस वीडियो का दूसरा पार्ट देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 टाइप करके कमेंट जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।